बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज आपके साथ नहायत खूबसूरत और एक सच्ची कहानी शेयर कर रही हूँ। आज मेरे शौहर की दूसरी शादी हो रही थी और हैरत की बात ये थी कि ये शादी मैंने खुद करवाई थी। दुल्हन बहुत प्यारी थी। जैसे ही बारात, जिसमें चंद ही लोग थे, वापस आई दुल्हन को लेकर, मैंने आगे बढ़कर दुल्हन को सहारा देकर गाड़ी से उतारा और उसे साथ लिए घर के अंदर आ गई। उसे अपने और अपने शौहर के साबका कमरे में छोड़ा, जहां उनके लिए सेज सजाई गई थी। क्योंकि मैंने अपना शौहर और अपना कमरा खुशी खुशी उसके हवाले किए थे, मगर अब अपने शौहर की आंखों में किसी दूसरे के लिए जो प्यार नजर आ रहा था, वो मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा था। मैं आंखों में आंसू लिए अपने बच्चों के कमरे में आ गई, जबकि मेरे शौहर और उनकी नई नवेली दुल्हन ने मेरे पीछे अपने कमरे का दरवाज़ा बंद किया तो मुझे अपना दिल बंद होता महसूस हुआ। मगर अब क्या हो सकता था? मैंने अपने पैरों पर खुद कुल्हाड़ी मारी थी, खुद पर खुशियों का दरवाज़ा खुद ही बंद किया था। क्या करती? मजबूर हो गई थी उस वक्त, जब एक दिन अपने शौहर को। कहानी में आगे बढ़ने से पहले प्लीज़, जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर दें, ताकि रोज़ाना की बुनियाद पर आपको अच्छी और सबक आमोज़ कहानियाँ पढ़ने को मिले। और कहानी को एंड तक ज़रूर पढ़िएगा और अपनी कीमती राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। मेरा नाम पाकीज़ा है। मैं अपने वालिदैन की इकलौती औलाद हूँ। हम मिडिल क्लास घराने से ताल्लुक़ रखते हैं। मेरे माँ बाप ने मुझे बड़े नाज नखरों से पाला, मेरी हर जायज़ ख्वाहिश को पूरा किया। मैंने ग्रेजुएशन तक तालीम हासिल की। जैसे ही मेरी पढ़ाई मुकम्मल हुई तो मेरी अम्मी को मेरी शादी की फ़िक्र लाहक हो गई। उन्होंने कई रिश्ते करवाने वालियों से कह रखा था। वो मेरे लिए किसी शहज़ादे की तलाश में थीं, जबकि मेरे नसीब में लिखा जाने वाला शहज़ादा तो उनके बगल में मौजूद था। जी हाँ, मेरी अम्मी की पक्की सहेली रिफ़त हाला का बेटा। रिफ़त हाला अम्मी की कज़न होने के साथ साथ सहेली भी थी। उन्होंने बड़े मान से अपने बेटे के लिए मेरा हाथ मांगा तो अम्मी की तो गोया बरसों की ख्वाहिश पूरी हो गई थी। रस्मी तौर पर सोचने की मोहलत मांगी और हाला को हाँ कर दी गई। घर में शादी की तैयारियां शुरू हो गईं। अम्मी और अब्बू का बस न चलता कि दुनिया जहान की चीज़ें मुझे जहेज के तौर पर दे दें। आखिर को उनकी इकलौती बेटी की शादी जो थी, और उनका जो कुछ भी था वो मेरा ही तो था। मगर जो वो ना दे सके वो मेरे नसीब की खुशियाँ और सुख थे। शादी के बाद मैं बहुत खुश और मुतमईन थी। फ़हीम मेरे शौहर बहुत अच्छे थे, मेरा बहुत ख्याल रखते थे। मैं भी उनकी संगत में खुद को खुश नसीब समझती। मेरे अम्मी अब्बू मुझे खुश देखकर खुश और मुतमईन थे। 2 घर छोड़कर ही मेरा मैका था। मैं जब जी चाहता अम्मी के यहाँ चली जाती। बल्कि मेरे शौहर के काम पर जाने के बाद मैं और रिफ़त हाला यानी मेरी सास अपने घर के काम निपटाकर अम्मी के यहाँ चले जाते और दिन भर वहीं रहते। रिफ़त हाला के 2 ही बेटे थे। बड़ा बेटा शादी के बाद अलग घर में शिफ्ट हो गया था और अपनी बीवी का ही होकर रह गया था। कभी कभार माँ के बुलाने पर ही हाजिर होता था। अब हाला ने भी उसे उसके हाल पर छोड़ दिया था कि जहाँ रहे खुश रहे। वक्त पर लगा कर उड़ने लगा। शादी के 1 साल बाद ही अल्लाह ने मुझे बेटी जैसी नेमत से नवाजा। घर में खुशियों का समा था। हम सब बहुत खुश थे, बल्कि यूँ कह लीजिए कि मैं बहुत ज़्यादा खुश थी। ससुराल और मैके दोनों तरफ से सुख मिल रहे थे।
میری ساس اور امی کی دوستی جوں کی توں قائم تھی۔ ایک بہو کو اور کیا چاہیے ہوتا ہے کہ اس کے میکے والوں کو اس کی سسرال والوں کی طرف سے ملنے والی عزت اور محبت ہی اس کی خوشیوں کے ضامن بن جاتی ہے۔ بیٹے کے بعد اللہ نے مجھے اپنی رحمت سے بھی نوازا۔ ہماری فیملی مکمل ہو گئی تھی۔ میں اللہ کا جتنا شکر ادا کرتی کم تھا۔ اتنی اچھی سسرال، جان نچھاور کرنے والا شوہر، 2 پیارے سے بچے، مگر انہی دنوں میری امی کی طبیعت کچھ خراب رہنے لگی۔ بی پی ہائی رہتا۔ فہیم اور میں انہیں مختلف ڈاکٹرز کے پاس لے کر جاتے رہے، مگر طبیعت بحال ہونے کی بجائے مزید بگڑنے لگی۔ اور ایک دن جب ہم انہیں معمول کے چیک اپ کے لیے لے کر جانے لگے تو بی پی شوٹ کر جانے کی وجہ سے بے ہوش ہو گئیں۔ ہسپتال پہنچنے سے پہلے ہی وہ ہارٹ اٹیک کی وجہ سے ہمیشہ کے لیے ہمیں چھوڑ گئیں۔ ہمارے لیے، ہم سب کے لیے یہ ایک بہت بڑا صدمہ تھا۔ میں امی کے انتقال کے بعد زیادہ تر وہی رہنے لگی، بچوں سمیت، جبکہ فہیم اور رفت خالہ کی طرف سے مجھ پر کوئی پابندی نہیں تھی۔ خالہ نے کہہ دیا کہ میں بے فکر ہو کر رہوں، کیونکہ یہاں ابو بھی بالکل اکیلے ہو گئے تھے۔ امی کے انتقال کے بعد رفت خالہ بھی بیمار پڑ گئیں۔ ان کی صحت بھی خراب رہنے لگی، جبکہ میں دونوں گھروں میں گن چکر بنی ہوئی تھی، کبھی ابو کی طرف اور کبھی خالہ کی دیکھ بھال میں مصروف۔ اور پھر امی کے انتقال کے ٹھیک 3 مہینے بعد خالہ بھی اللہ کو پیاری ہو گئیں، اور ہم جیسے ماؤں کے مرنے کے بعد بے آسرا سے ہو گئے۔ فہیم زیادہ وقت گھر سے باہر گزارنے لگے اور میں ابو کے گھر۔ ان کی بھی فکر رہتی تھی مجھے۔ اب مجھ میں اور فہیم میں نہ جانے کیوں دوریاں سی بڑھنے لگیں۔ ایک دیوار سی حائل ہو گئی تھی ہمارے درمیان۔ ہم ایک دوسرے کو وقت نہیں دے پا رہے تھے۔ اور یہی فرق ہوتا ہے عورت اور مرد میں، کہ عورت رشتوں میں توازن برقرار رکھنے کے لیے اپنی خواہشات اور ترجیحات کو بھی پس پشت ڈال دیتی ہے، جبکہ مرد اسے عورت کی لاپرواہی سمجھ کر خود کو باہر کی دنیا میں مصروف کر لیتا ہے۔ اور یہی میرے ساتھ بھی ہوا تھا۔ ابو مجھے سمجھاتے رہے کہ میں ان کی فکر نہ کروں، بلکہ اپنے گھر اور شوہر کو وقت دوں، مگر میں سمجھتی تھی کہ فہیم اور میرا گھر ہمیشہ اسی طرح میرے ہی رہیں گے، مجھ سے کوئی نہیں چھین سکتا۔ مگر میری یہ حام خیالی اس وقت دور ہوئی جب ایک دن فہیم گھر آئے تو کچھ الجھے سے تھے۔ میں نے حسب معمول ان سے کھانے کا پوچھا، مگر انہوں نے یہ کہہ کر ٹال دیا کہ بھوک نہیں ہے۔ میں نے دیکھا کہ وہ کچھ پریشان تھے، یا مجھے ایسا لگا تھا، بلکہ پچھلے کئی دنوں سے وہ ایسے ہی تھے۔ مگر میں نے اس بات کو اتنی اہمیت نہیں دی کہ شاید خود ہی بتا دیں گے، کیونکہ وہ مجھ سے کبھی بھی کچھ بھی نہیں چھپاتے تھے۔ مگر اب کی بار نہ جانے کیوں خاموش تھے۔ میں شام کا کھانا دینے ابو کے ہاں چلی گئی اور جلد ہی لوٹ آئی۔ دیکھا تو فہیم کمرے میں تھے اور بہت ہنس ہنس کر کسی سے باتیں کر رہے تھے، جبکہ کچھ دیر پہلے تو وہ ایسے نہیں تھے۔ خیر میں بھی بچوں کو سلا کر اب فارغ تھی، سو ادھر ہی بیٹھ گئی۔ مگر مجھے بیٹھتے دیکھ کر فہیم اٹھ گئے اور موبائل پکڑے کمرے سے باہر نکل گئے۔ میری چھٹی حس کسی انہونے کا اشارہ دے رہی تھی، بلکہ پچھلے کئی دنوں سے میری یہی کیفیت تھی، مگر میں اپنا وہم سمجھ کر جھٹک دیتی۔ میرے تو خواب و خیال میں بھی یہ سب نہیں تھا۔ 2-3 منٹ کے بعد فہیم کمرے میں واپس آ گئے۔ چند لمحے خاموشی کی نظر ہو گئے، پھر میں نے ہی پہل کی۔ کس کی کال تھی؟
फहीम ने चौंक कर मुझे देखा। एक दोस्त की थी। कौन से दोस्त की? आज से पहले मैंने कभी इस तरह जिरा नहीं की थी। क्या बताना ज़रूरी है? फहीम भी संजीदा अंदाज लिए हुए थे। बहुत ज़रूरी है। किसी लड़की की कॉल थी। पाकीज़ा, तुम्हें मुझ पर एतबार नहीं है क्या? ये कहते हुए फहीम का लहजा बड़ा खोखला सा लगा था मुझे। आप मुझ पर एतबार कर सकते हैं। मैंने दूर किसी नुक्ते पर नजरें दौड़ाते फैसला कुन लहजा इख्तियार किया। चंद सानिये खामोशी रही और फिर मेरे हदशात ने गोया फहीम के लफ्ज़ों का लिबादा ओढ़ लिया था। फोजिया, फोजिया नाम है उसका। हस्पताल में नर्स है। उसी हस्पताल में जहाँ फहीम रिफ़त हाला को चेकअप के लिए ले जाता रहा था, जबकि मैं उन दिनों अब्बू के यहाँ थी। मैं बिल्कुल साकत बैठी सुन रही थी। उस वक्त कोई भी जज्बा नहीं था मेरे अंदर, ना कोई गम, ना हैरत और ना ही कुछ और। फहीम ने कहना शुरू किया, पिछले 2-3 महीनों से मेरे पीछे पड़ी थी। कहती है कि मुझसे बेइंतहा प्यार करती है और अगर मैं उसे ना मिला तो मर जाएगी। मैं पहले तो उसे टालता रहा, मगर वो पीछे हटने को तैयार ही नहीं है। अजीब लड़की है। पाकीज़ा अपने शोहर में छुपे उस मर्द को देख रही थी जो नई नई मोहब्बत में सरशार अपनी बीवी, उसकी मोहब्बत, हलूस, यहाँ तक कि अपने बच्चों तक को फरामोश कर चुका था। क्या दूसरी औरत का फरेब एक जायज़ और हलाल रिश्ते से भी ताकतवर होता है, जिसके शिकंजे में मर्द बुरी तरह फंस जाता है? खैर, आपने क्या सोचा है? क्या करना है अब? पाकीज़ा ने एक मुबहम सी आस लिए पूछा। पता नहीं, उसने मुख्तसर सा जवाब दिया। ठीक है, आप उससे दूसरी शादी कर लें। पाकीज़ा ने ठहर ठहर कर अपना फिक्रा बामुश्किल मुकम्मल किया। शायद मुझे ये ही करना पड़े, क्योंकि फोजिया के घर वाले भी इस शादी के लिए तैयार हैं। उन्हें कोई एतराज़ नहीं। फिर उसने पाकीज़ा की तरफ बागौर देखते हुए कहा, तुम्हें कोई एतराज़ नहीं? नहीं। देखो, मैं तुम्हें तकलीफ़ नहीं देना चाहता था और ना ही शादी के बारे में सोचा था, मगर उसके पागलपन ने मुझे इस कदर मजबूर कर दिया है कि पाकीज़ा के लिए तो ये ही बात तकलीफ़ दे थी कि उसका शौहर किसी दूसरी औरत की दिलजोई में मसरूफ़ था। अगर ये सह लिया तो बाकी तो कुछ भी नहीं। वो उससे शादी करे, वो उसके साथ चक्कर चलाए, जो भी करे। बेवफाई तो कर चुका था वो अपनी वफाशार बीवी से, जो कभी उसकी मोहब्बत थी, जिसके बगैर वो जीने का तसव्वुर भी नहीं कर सकता था और जो उसके बच्चों की माँ थी। आप उसे बता दें कि अगले हफ्ता को आप दोनों का निकाह है। तुम इस वक्त जज्बाती हो रही हो। फहीम ने मुझे टटोला। नहीं, मैं हकीकत पसंद हूँ और ये एक हकीकत है कि मेरा शौहर दूसरी शादी करना चाहता है। जल्द या बदेर इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हाँ, जो सबसे छुप कर आपको उससे बातें करना पड़ती हैं और हो सकता है कभी मिलना मिलाना भी रहा हो, तो बेहतर है कि इस रिश्ते को एक शरई रिश्ते में बदल कर आपके लिए आसानियाँ पैदा कर दी जाएं। पाकीज़ा ने अपनी बात समेटी और सोने के लिए लेट गई, मगर नींद कहाँ आने वाली थी। औरत तो ख्वाब में भी नहीं देख सकती अपने शौहर को किसी और का होते हुए, और उसके साथ तो ये हकीकत में हो चुका था। फहीम ने कैसे फोजिया को इतनी जल्दी निकाह के लिए मनाया, उसके घर वालों का क्या रद्द अमल था, ये सब एक हफ्ते के अंदर ही तय हो गया था। पाकीज़ा ने भी अब्बू से इस बात का जिक्र किया था, यूं सरसरी अंदाज में, जैसे अपने शौहर की नहीं, किसी गैर की शादी की बात कर रही हो।
اس نے خود کو مضبوط کر لیا تھا۔ ابو کو بھی اس شادی کی وجہ کوئی اور ہی بتائی تھی، مگر باپ تو بیٹی کا لاشعور میں چھپی تکلیف کو سمجھ جاتا ہے۔ یہ تو سیدھی اور صاف بات تھی، مگر وہ بے بس تھے۔ جب بیٹی ہی سب کچھ لٹانے کے لیے تیار تھی تو وہ کیا کر سکتے تھے؟ اس نکاح میں فہیم کا بڑا بھائی اور بھابھی بھی شریک ہوئے تھے۔ بھابھی تو نظروں ہی نظروں میں پاکیزہ کی اوقات اسے جتاتی رہیں۔ اپنی ساس اور دیورانی سے ان کا ازلی بیر تھا۔ اب بھی صرف اسی کو دکھانے کے لیے وہ آئی تھی، ورنہ فہیم کو کبھی اتنی اہمیت نہیں دی گئی تھی۔ پاکیزہ نے دل پر پتھر رکھ ہی لیا تھا تو اب ثابت قدم بھی رہنا تھا اسے۔ شادی ہو گئی، دلہن گھر آ گئی، فہیم ایک نئی دنیا بسائے اس میں مگن ہو گیا۔ ہاں، مگر پاکیزہ کے حقوق و فرائض بھی پورے کرتا رہا، بچوں کے معاملے میں کبھی کوتاہی نہ کرتا۔ شادی کے ابتدائی دن تو بڑے خوشگوار گزرے تھے ان دونوں کے۔ فوزیہ بڑی آزاد حیال قسم کی لڑکی تھی۔ پہلے تو وہ صرف محبوبہ تھی، مگر جب بیوی بنی تو اس کے لیے کچھ حدود مقرر کرتی گئی تھیں اس کے شوہر کی طرف سے۔ اس کی نوکری چھوڑنے کی بات ہوئی تو وہ ہتھے سے اکھڑ گئی کہ کبھی نہیں، وہ ہرگز اپنی جاب نہیں چھوڑے گی، اور اس رشتے میں پہلی دراڑ بھی اسی بات سے پڑی۔ فہیم آنکھوں دیکھی مکھی نہیں نگل سکتا تھا۔ اب وہ اس کا محبوب نہیں بلکہ شوہر بھی تھا، اور اس کی عزت اس سے جڑی تھی۔ مگر کس طرح اس نے فہیم کو اپنی محبت میں پھنسا لیا تھا، اب پھر کہیں دوبارہ؟ یہ سوچ فہیم کو فوزیہ پر سختی کرنے پر مجبور کرتی، اور فوزیہ اپنی منمانیاں کرنے کی عادی تھی۔ شادی کے 6 مہینے بعد ہی لڑائی جھگڑے بڑھنے لگے اور نوبت طلاق تک پہنچ گئی، جیسا کہ عام طور پر اس طرح کی شادیوں کا انجام ہوتا ہے۔ فہیم نے بھی تنگ آ کر اسے طلاق دے دی۔ محبت کا بھوت سر سے اتر چکا تو اپنی وفادار بیوی کا خیال آیا، مگر ان کے درمیان تو کتنے عرصے سے ایک دیوار حائل ہو چکی تھی، تکلف کی، بے وفائی کی، اور اس دیوار کو ہٹانے کے لیے اب پہل فہیم نے کی تھی۔ غلطی اس کی تھی تو شرمسار بھی وہی تھا۔ یہ بیچ کا کچھ عرصہ اپنی ازدواجی زندگی کو خوشگوار بنانے کے لیے نکال باہر کرنا تھا اسے، اور فہیم جیسا مرد جو دوسری عورت کے فریب سے نکل چکا تھا اور اب اپنے بچوں کی ماں اور اپنی عقل مند اور صابر بیوی کو اور بھی شدت سے چاہنے لگا تھا۔ اسے یقین تھا کہ وہ ضرور کامیاب ہوگا، کیونکہ جو عورت اپنے شوہر کو کسی اور کے حوالے کر دینے کی ہمت رکھتی تھی اسے معاف بھی کر سکتی ہے، کیونکہ وہ اپنے شوہر سے محبت کرتی تھی۔ اور عورت کی یہی تو خوبی ہے کہ وہ وقت کے مطابق خود کو ڈھال لیتی ہے۔ ان دونوں کا اچھا وقت پھر سے شروع ہونے والا تھا۔ کیسی لگی آپ کو کہانی ضرور بتائیے گا، اور اچھی لگی تو لائک اور شیئر ضرور کر دیا کریں، حوصلہ افزائی ہوتی ہے اس سے۔